वेलकम बैक। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। खबर साहब, इंडिया पाकिस्तान पर हमला करते करते वहाँ चाइना के फंस गया। उनके 11 कल फौजी भी शहीद तो नहीं कह सकते, मारे गए हैं और उनमें एक कर्नल भी है शामिल। तो इंडिया का बड़ा सख्त प्रोपोगंडा है कि अभी आपने कल एक और वाक़या देखा इस्लामाबाद में। उनके जब 2 लोगों ने एक गाड़ी को हिट किया तो जब उनको पकड़ा गया तो उन्होंने इंडिया के तमाम चैनल ने कहा इनको तो पहले अगवा किया गया था और एजेंसियों ने किया था, उन्होंने किसी और अदारों पर भी इल्ज़ाम लगाया। तो क्या कहेंगे इंडिया चाइना कन्फ्लिक्ट, व्हाट इज़ द रीज़न? बड़ी देर से आराम से बात। देखिए जी, मैं जो ये सारी सूरत हाल है इसमें इंडिया या भारत का नाम नहीं लूँगा, मैं नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसीज़ है उनका मैं जिक्र करूँगा कि मैं नहीं समझता कि इंडिया के अवाम या इंडिया में दूसरी सियासी पार्टियाँ जो है, मुखालिफ सियासी पार्टियाँ, अपोजिशन पार्टियाँ, वो भी हमारी तरह ही सोचती होंगी कि ये इतना पंगा क्यों ले रहा है, ये काफी हार्ड टाक हुई असेंबली में, लोकसभा में हुई है, राज्यसभा में चेपिद्दी का शोरबा। उसको अगर जोम है कि जी वो एटमी पावर है तो और वो चाइना के साथ एक तसादुम के लिए वो तैयार है और कुछ जीत जाएगा, तो मेरे ख्याल में, और ना सिर्फ ये कर रहा है बल्कि वो पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के बिल्कुल साथ जो है वो मतवाजी तौर पे लड़ाई लड़ने की कोशिश कर रहा है, जैसा कि इंडिया में जो दिल्ली में पाकिस्तान एलओसी पर तो रोजाना उनकी फायरिंग जारी है। एलओसी के ऊपर तो कोई ऐसा दिन तो नहीं है कि वो मुसलसल जारी है। हम जवाब भी देते हैं और फिर वो हमें बताते भी नहीं है कि उनके साथ हुआ क्या है, वो एक तरफा प्रोपेगेंडा करते हैं। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, पाकिस्तान का जो दिल्ली में सफारत खाना है उसको बाकायदा घेरे में लिया हुआ है भारतीय पुलिस ने। इसी वजह से इस्लामाबाद वाला वाकया है जी, ये इससे पहले इस्लामाबाद वाला वाकया नया है। जो पाकिस्तानी सफारत खाने का घेराव है ये कई दिनों से जारी है और पाकिस्तानी सफारतकारों को हरासा करने का जो एक सिलसिला है ये भी कई दिनों से जारी है। और इस वक्त मेरे ख्याल में जो इंडिया का मूड है जो नजर आ रहा है, मुझे मूड नजर आ रहा है, तो मोदी सरकार का मुझे एजेंडा शायद ये लगता है कि वो इंडिया के अंदर। अच्छा, मैं इसमें थोड़ा सा ऐड अगर करूंगा, अगर मिजाज जी जी, इंडिया जो है ये 1947 से पहले जिसको हम कहते हैं ना, इंडिया वाले ये कहते हैं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान से निकला हुआ है और ये हमारी जो लकीर का चक्कर कहते हैं। 1947 से पहले ये कोई सारा मुल्क एक ही था, यानी वो इंडिया जिसको हम कहते हैं ये इंडिया नहीं था, ये छोटे छोटे राजवाड़े थे। कम से कम 500 तो प्रिंस स्टेट थी जो इंडिपेंडेंट ऐलान कर सकती थी। फिर जो हरी सिंह का जो कश्मीर है उसका नक्शा जो चाइना ने अब निकाला है, उन्होंने कहा जी वो नक्शे पुराने लेके आए कि आप लोगों के पास क्या था, यानी ये डिस्प्यूटेड है, ये यूनाइटेड नेशन में अभी तक ये बर्निंग इशू है। ये मैं समझता हूँ कि पंडोरा बक्स जो मोदी ने खोला है उसकी जो अपोजिशन इंडिया की भी काफ़ी हद तक कंडेम कर रही है कि ये हमें उल्टा जिस तरह बांस बरेली को पड़ गए हैं, तो वो काफ़ी उसमें आंसरेबल हुआ है। लेकिन चूंकि वो एक ऐसा माइंड सेट है उसका कि जब वो वज़ीर आला गुजरात था तो मुसलमानों की उसने कत्ल गारत की। कश्मीर में अभी तक वो उन्होंने, आपने देखा कि कर्फ्यू नहीं हटाया हुआ, वो अपने को हिंदुत्व को आगे लेके जा रहा है। उसका मिशन ये है और उसको गुमान भी ये है कि शायद दूसरी पार्टी, जहाँ तक आप कहते हैं जी ज़्यादा सियासी पार्टियाँ इस बात की मुखालिफ इसलिए नहीं है। आप मुझे बताइए कि 71 में जब ईस्ट पाकिस्तान से बांग्लादेश बना था उस वक्त कौन सी पार्टी थी? जो लोग अब वहाँ, ये सब लोग एक ही हैं, मुसलमानों के ख़िलाफ़ हैं। और ये साबित यही हुआ है कि जहाँ भी मुसलमान इनको है, अब बांग्लादेश जब हम ये कहते हैं, अब उनका तकरीर आप सुन लें, पार्लियामेंट जो उनकी है राज्यसभा, उन्होंने कहा जी वो आपने मुसलमानों का मुल्क क्यों बनाया उस वक़्त, यानी उनका ये भी अभी तक उनके ज़हन में है कि काश हम ना बनाते, हम इसका और तरीका को सोचते। वजह यह है कि इंडिया का जो कश्मीर का तो मसला काफ़ी अब मैं समझता हूँ दरमियान में रह गया है। असल जो चाइना इसमें इंटरवेंशन हुई, और आपको भी पता है कि ये जो वन बेल्ट वन रोड है उसके तहत चाइना ने जब ये देखा कि इंडिया जो है उस तरफ गिलगित बिल्तिस्तान पर जब उन्होंने कोशिश की कि उन्होंने मौसम बताने शुरू कर दिए कि ये हमारा हिस्सा है, तो एक ये सड़क जाती है जो यानी वहाँ जाकर लिंक करती है। मसला हिंदुस्तान तमाम महाज खोले हुए हैं उसने, नेपाल का भी खोला हुआ है। कोई तो चीज़ है जो उनको टिकने नहीं दे रही, उसके पीछे अमेरिका है, खुद ये लोग हैं, और अंदर से जो अपोजिशन है, अपोजिशन का काम थोड़ी बात तनकीद होता है। लेकिन मेरा अंदाज़ा यह है हिंदुस्तान की जो हिंदुओं को नुमाइंदा करने वाली सारी जमातें वो एक हैं।
پاکستان کے خلاف؟ اقبال شاہ صاحب، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ صرف ایک نقطے کی بات ہے کہ انڈیا اور جو امریکہ ہے اس وقت جو ان کی انٹرنل پالیسی ہے، مطلب صدر کی اور وزیر اعظم انڈیا کی، وہ یہ ہے کہ نریندر مودی کا خیال ہے کہ یہ ہندوستان صرف ہندوؤں کا ہے، کیونکہ مودی کو جو ووٹ ملتا ہے وہ یکمشت ملتا ہے ہندو کا، اور اس نے جو سمجھتا ہے کہ اس کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھئی اس کے پیچھے کیا چیز ہے، قوت کیا ہے، یہ پنگا کیوں لے رہا ہے؟ وہ اس لیے لے رہا ہے کہ وہ جو ہندو کی اکثریتی آبادی ہے اور جو اکثریتی ووٹ ہے وہ اس کو انٹیکٹ رکھنا چاہتا ہے، اور یہ سیم سچویشن جو ہے وہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہے۔ یہ جو آپ کو امریکہ میں سیاہ فام نظر آ رہے ہیں، جن کے بارے میں آپ نے کہا کہ انہوں نے وہ ماسک نہیں پہنے ہوتے، یہ کیا ہوتا ہے، ان کے پاس کافی میرا خیال ہے انتظامات ہوتے ہیں، ہر چیز کے ساتھ وہ آتے ہیں، وہ ایسے ہی لاکھوں آپ امریکہ سے ہو کے آئے نا، آپ کو تھوڑا سا آتی۔ اور یہ انڈیا اور امریکہ یہ اس وقت ایک ہی پچ پہ کھیل رہے ہیں۔ امریکہ کا لیکن مودی جو ہے، جب آپ نے دیکھا پچھلے الیکشن ہوئے ہیں، جب اس نے ایک دوبارہ ریپیٹ کیا ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ مودی کی جو پارٹی بی جے پی ہے اس نے 6 مسلمانوں کو صرف ٹکٹیں دی تھیں، جو ان کا شیئر تھا وہ تو 20 کروڑ 25 کروڑ میں بتائیے، یعنی بنتا ہے 20% تقریباً بنتا ہے اگر دیکھا جائے تو، بہت زیادہ سیٹیں، اور وہ بھی ان علاقوں میں دی گئی کہ کوئی جیت نہ سکے۔ اس وقت بی جے پی میں کوئی مسلمان ایم ایل اے نہیں ہے، تو پورے انڈیا میں پچھلے ٹرنیور میں بھی 62 منسٹر جو فیڈرل تھے ان میں ایک تھا اسٹیٹ منسٹر ٹائپ، وہ بھی ایک ڈویژن کا انہوں نے منسٹر بنایا ہوا تھا۔ تو انڈیا کا تو مائنڈ سیٹ ہے، یعنی جب وہاں کے لوگ کہتے ہیں جی، کئی دفعہ آپ نے دیکھا کہ انڈیا کے جو مسلمان ان کے نمائندگی کرتے ہیں ہندوستان کے لوگوں کی، وہ کہتے ہیں بڑے ہم خوش ہیں۔ تو مجھے بتائیے انڈیا میں مسلمانوں کی حالت زار جو ہے اس کے تناظر میں پاکستان میں جو اس وقت ہم لوگ موجود ہیں، یہ جب پاکستان کے خلاف بات کرتے تو ان کو ہم سمجھا سکتے ہیں کہ اگر آپ ہندوستان میں ہوتے تو اس وقت 2.5 من کی بوری آپ کی پشت کے اوپر ہوتی۔ پاکستان کے میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والے لوگوں کو بھی عبرت پکڑنی چاہیے۔ پاکستان میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو عقل کرنی چاہیے۔ تو یہ آپ نے کہا مجھے، پاکستان میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف جو لوگ سازشیں کرتے ہیں وہ اپنے ایجنڈے پر ہے، اور یہ 47 سے ہی شروع ہوا، کچھ اس کے بعد ہوا، کچھ ہماری غلطیاں بھی ایسی ہیں کہ ہم نے جو بہت پاکستان بنانے میں قائد اعظم کا ساتھ دینے والے لوگ جو ہیں ہم نے ان کو بھی غدار ڈکلیئر کیا۔ ہماری کچھ غلطیاں ایسی ہیں، ہمارا جو پاکستان کا ماضی میں جو حکومتیں گزری ہیں، خاص طور پر غیر منتخب حکومتیں جو آتی رہی ہیں، انہوں نے بہت سارے چیزیں جو ہے وہ خراب کی ہیں، اور پاکستان میں اس وقت ایسے لوگوں کی تعداد کا بڑھ جانا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں اس میں پچھلی کچھ حکومتوں کا بھی پھر چلو ایک اور مسئلہ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بنانے میں جن لوگوں نے کافی محنت مشقت کی تھی ان کو یہاں اس طریقے کی عزت احترام نہیں ملا، یعنی وہ سر آپ نے جی ایم سید کو غدار قرار دیا، آپ نے غفار خان کو غدار قرار دیا، آپ نے کیا کیا نہیں کیا؟ چلو کیا یہ قائد اعظم کے ساتھی تھے؟ میں کہتا ہوں جی ایم سید جو ہے وہ سندھو دیش کا حامی تھا کہ نہیں، نمبر 1۔ دوسرا، جب ہندوستان کے بن رہا تھا، آپ مجھے کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو جی ایم سید ہے وہ 47 میں سندھو دیش کا حامی تھا؟ بعد میں حامی تھا۔ کیوں تھا حامی؟ میں یہی تو سوال کر رہا ہوں بھئی وہ یار آپ نے قائد اعظم کے انتہائی قریبی رفیقوں کو غدار کہہ کے اور آپ نے نعرے لگوائے ان سے۔ کسی رجیم نے کہا ہوگا، کسی رجیم نے جو شارٹ ٹرم کے لیے آئی ہوگی، اس کے علاوہ مجھے بتائیے جب پاکستان بن رہا تھا تو انڈیا میں جو آپ نے اسٹیبلش کیا، آپ کا میڈیا نے اسٹیبلش کیا، غدار ہے جو۔ اچھا میری 1 منٹ کو پھر جواب آپ کو آسانی رہے گی۔ مجھے بتائیے جب پاکستان انڈیا بن رہے تھے، میں اس طرح کہتا ہوں دونوں ملک بن رہے تھے، یعنی انڈیا سے پاکستان ہی بن رہا تھا،